औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं आप सब लोग भाई खैर खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी आप लोगों की दुआओं से और अल्लाह ताला के फजल करम से ठीक ठाक हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों का रमज़ान मुबारक के रोज़ अच्छे चल रहे होंगे। आखिरी अशरा है तो इसमें आप लोग हमें भी याद रखें, हमारे लिए भी दुआएं करें और अपने लिए भी दुआएं करें। अल्लाह पाक करम फरमाएगा आप लोगों पर भी और हम लोगों पर भी। तो हम लाए आपके लिए एक नई वीडियो और एक नई ज़मीन के साथ हाज़िर हुए हैं आप लोगों की खिदमत में। जैसा कि हमारे भाई जिन लोग जानते हैं कि हमारा इदारा लैंड फॉर सेल ऑल इन पंजाब में इस वक्त ज़मीन सेल परचेज़ का काम कर रहा है, तो उसी वजह से आज फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं एक नई वीडियो के साथ और एक नई ज़मीन के साथ। तो इस ज़मीन की डिटेल देने से पहले मैं आप लोगों को कुछ बातें बताते चलूँ, तो उसके बाद इसकी डिटेल भी देते हैं साथ साथ और आप लोगों को साथ साथ बताते हैं कि हमारी वीडियो लेट होने की रीज़न क्या थी। तो आप लोगों का टाइम भी ज़ाया नहीं करेंगे और साथ में आप लोगों को इस ज़मीन के बारे में डिटेल भी देंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं ज़मीन की। तो ये ज़मीन जो टोटल रकबा है वो है 3 मुरब्बे की ज़मीन है ये, और सारे के सारी एक जैसी है, मतलब ग्रीनरी वाली लश ग्रीनरी ज़मीन है। तो यहाँ पर फसल लेट काश्त की गई है, जैसा कि आपको गंदम दिखाई दे रही है कि अभी छोटी छोटी है। तो यहाँ पर गन्ना काश्त हुआ था तो उसकी कटाई थोड़ी सी लेट हुई है और लास्ट पे उन्होंने कटाई की है सबसे लास्ट पे। तो इसलिए यहाँ पर गंदम अभी तक छोटी छोटी आप लोगों को दिखाई दे रही होगी। तो ये थोड़ी लेट लगाई गई है, थोड़ी क्या काफ़ी ज़्यादा लेट लगाई गई है। तो लेकिन उसके बावजूद भी ये रिज़ल्ट शानदार देगी, क्योंकि ये ज़मीन ही ऐसी है कि यहाँ पर किसी वक्त में भी आप कोई भी फसल बोकर अच्छी यहाँ से पैदावार हासिल कर सकते हैं, क्योंकि मैदानी ज़मीन है और ज़रखेज़ ज़मीन है। तो वीडियो जो आपको बता रहे थे कि हम आपके लिए इतने अरसे में वीडियो नहीं ला सके, तो उसके पीछे रीज़न ये थी कि एक हमने ज़मीन सेल की थी कब्ज़े वाली, तो उसमें थोड़ी सी गड़बड़ हो गई थी। जो मालकान थे वो अपनी बात से फिर गए, तो उस वजह से उस मामले में थोड़ा सा टाइम लग गया उसको क्लियर करवा के अपने भाई को दी, क्योंकि हमने अपने भाई से वादा किया था कि हम जो ज़मीन लेके देंगे आप लोगों को उसकी हर चीज़ क्लियर करवा कर देंगे। तो इसके लिए उस मसरूफियात की वजह से हमें थोड़ा सा टाइम लग गया तो उसके लिए मादरत, हमारी थोड़ी सी वीडियो लेट हो गई, हमारा ज़मीनें आपके लिए नहीं ला सके। तो इंशाल्लाह अब डेली बेस पे या 1-2 दिन के बाद आपके लिए वीडियोस आती रहेंगी, नई नई ऑफरें आती रहेंगी, शानदार ऑफरें आएंगी और शानदार ज़मीनें ढूंढकर और सस्ती ज़मीनें ढूंढकर आप तक पहुंचाते रहेंगे बिला मुआवजा। तो मेरे भाई ये थोड़ी सी डिटेल थी। बाकी ज़मीन की डिटेल आपको बताते हैं कि इसका ऑनर एक है, तो ये सबसे अच्छी बात है कि ऑनर एक होना चाहिए। दूसरा कि इसमें कोई मसला मसाइल ना हो, मतलब ज़मीन कब्ज़े वाली ना हो, कागजात में कोई इशू ना हो। ऐसी ज़मीनें जल्द सेल भी हो जाती हैं और इनमें कोई इशू वगैरह भी नहीं बनता, और लेने वाले को भी कोई इशू नहीं और देने वाले को भी कोई इशू नहीं। तो ये ज़मीन शानदार है इस लिहाज से क्योंकि इसमें ना लेने वाले को कोई मसला होगा और ना ही देने वाले को कोई मसला होगा इंशाअल्लाह। तो बाकी मज़ीद डिटेल देने से पहले मैं अपने भाइयों से रिक्वेस्ट करता चलूँ कि हमारे चैनल पर जो भाई नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। और पुराने भाइयों से भी ये इल्तमास करता चलूँ जाऊँ कि भाइयों वीडियो को लाइक और शेयर और अच्छा कमेंट्स लाजमी कर दिया करें, क्योंकि इतनी मेहनत से वीडियो बनाते हैं। तो अगर आप लोगों को अच्छी लगती है तो लाइक कमेंट्स लाजमी किया करें। आप लोगों का कुछ नहीं जाएगा इस पे, लाइक्स कमेंट्स पे, बस छोटा सा बटन आप लोगों ने दबाना होता है। तो ज़मीन को जो पानी लगता है वो नहरी पानी आप लोगों को सारा साल नहरी पानी दस्तयाब होगा। नहर जहाँ से थोड़ी दूरी पर नहर वाक़या है, तो आप लोगों को पानी बड़ा जल्द और मुनासिब तरीके से मिलेगा। उसके बाद इसको जीटी रोड कनेक्ट होता है। जीटी रोड यहाँ से 5 किलोमीटर की दूरी पर है। पहले आप लोग क्लियर करें कि जीटी रोड 5 किलोमीटर दूरी पर है। बाकी इसके जो रास्ते हैं वो अपने हैं, बिल्कुल ज़ाती रास्ते हैं। यहाँ तक आने वाला रास्ता जो है वो आप लोग ना पक्का कह सकते हैं ना कच्चा कह सकते हैं, दरमियाना है। मतलब पहले पक्का ही रास्ता था, अब वो टूट फूट का शिकार है। तो कच्चे रास्ते से बेहतर ही है, आप लोग कोई भी अपनी फसल बड़ी आसानी से जीटी रोड तक ले जा सकते हैं। कोई मसला मसाइल नहीं बनेगा, कोई इशू नहीं बनेगा उसमें आप लोगों को जीटी रोड तक जाते हुए।
تو باقی آپ لوگوں کو یہاں پر بتائیں کہ اس کے اندر آپ لوگوں کو ایک ڈیرا بھی دستیاب ہوگا. ڈیرا گھر نما ڈیرا ہے, بڑا بہترین ڈیرا بنا ہوا ہے. اس کی ویڈیو ہم نہیں بنا پائے کیونکہ وہاں پر فیملی رہائش پذیر تھی, تو اس کے لیے وہ مناسب نہیں تھے کہ ہم وہاں پر جا کر ویڈیو بنائیں. تو یہاں پر کھالے جو ہوں گے آپ لوگوں کو کچے دکھائی دیں گے, یہاں پر کچے کھالے ہیں. اس کے بعد اس کے اندر درخت جو ہیں وہ زمین کے ساتھ ہی سیل ہو جائیں گے, اور اس زمین کے جو پیسے ہوں گے اس کے اندر ہی وہ درخت بھی سیل ہوں گے, الگ سے سیل نہیں ہوں گے. تو یہاں پر جو کھالے ہیں ان کی کوئی خاطر خواہ زیادہ اچھی طرح پراپر نہیں بنائے گئے ان کو, کیونکہ اپنی ساری زمین ہے تو نالے کی کوئی اتنی خاص یہاں پر ان کو ضرورت مطلب نہیں پڑتی, کیونکہ پانی ادھر سے جائے یا ادھر سے جائے پانی ان کے پاس ایکسٹرا ہوتا ہے, تو وہ کھالے وغیرہ بالکل کلیئر نہیں کرتے. تو پانی پھر بھی وہاں ہر کونے تک بڑے آرام سے پہنچ جاتا ہے, کیونکہ زمین بڑی ہموار ہے. ایک جگہ سے لگا دے پانی دوسری جگہ تک اینڈ تک اندر تک بڑے آرام سے پانی پہنچ جاتا ہے. تو اس کے بعد یہاں پر آپ لوگوں کو سولر سسٹم بھی دستیاب ہوگا, سولر سسٹم بھی لگایا ہوا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر بجلی بھی اویلیبل ہے, لیکن ان نے اپنی بچت کے لیے سولر سسٹم کا انتظام کیا ہوا ہے. یہ سولر سسٹم اگر آپ لوگ بائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں کو مل جائے گا. اگر آپ لوگ الگ سے سولر سسٹم آپ کے پاس کوئی اپنا ہے وہ لگانا چاہتے ہیں تو وہ لگا سکتے ہیں, یا اس کو خریدنا چاہتے ہیں تو یہ خرید سکتے ہیں الگ سے, لیکن یہ زمین کے اندر نہیں آئے گا. ہاں, یہاں پر جو موٹرز ہیں جو سولر سسٹم پر ہیں وہ اس زمین کے اندر ہی آپ لوگوں کو دستیاب ہوں گی. اس زمین کے ریٹ کے ساتھ ہی وہ بھی آپ لوگوں کو دستیاب ہوں گی. وہ آپ لوگوں کو پہلے کلیئر کرتے جائیں, جو جو چیز اس کے اندر آئے گی وہ آپ لوگوں کو کلیئر کریں گے انشاءاللہ. آپ لوگوں نے بس ویڈیو پر اپنا پیار دکھاتے رہنا ہے. تو اگر کوئی بات رہ بھی جائے, کوئی چیز مس ہو جائے, تو آپ لوگ ہمیں کمنٹس باکس میں میسج کر دیا کریں یا واٹس ایپ پر میسج کر دیا کریں, تو باقی جو ڈیٹیل ہوتی ہے ہم وہاں پر آپ لوگوں کو بتا دیں گے انشاءاللہ. تو میرے بھائی اس کا جو ریٹ ہے اور اس کی جو لوکیشن ہے اس کا آپ لوگوں کو بڑے بے صبری سے انتظار ہوگا, تو وہ بھی آپ لوگوں کو میں بتاتا ہوں کہ پر ایکڑ کے حساب سے جو اس کا ریٹ رکھا گیا ہے وہ بھی بڑا مناسب ہے. اس میں کمی بیشی کی جا سکتی ہے. جی میرے بھائی, اس میں کمی بیشی ہو جائے گی, جو کہ ہم آپ لوگوں کو ریٹ بتا رہے ہیں. ان بھائی نے کہا ہے, مالکان نے, کہ اگر آپ لوگ ہمارے چینل کے تھرو جاتے ہیں ڈائریکٹ یا ہم سے رابطہ کر کے جاتے ہیں تو آپ لوگوں کو اور زیادہ کمی بیشی ملے گی ریٹس میں. تو آپ لوگوں کے لیے یہ ایک شاندار موقع ہے, سنہری موقع ہے. اگر آپ یہاں پر انویسٹ کر لیتے ہیں تو تھوڑے عرصے میں آپ لوگ اس کو ڈبل لے سکتے ہیں. تو اس کا جو ریٹ رکھا گیا ہے وہ میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں. اس کے بعد ضلع اور تحصیل بھی آپ لوگوں کو بتاتا ہوں. تو اس کا ریٹ جو پر ایکڑ کے حساب سے ہے میرے بھائی وہ ہے 15 لاکھ پر ایکڑ کے حساب سے رکھا گیا ہے. بڑا مناسب ہے. آج کے دور میں ریٹ یہ بہت ہی شاندار اور مناسب ریٹ ہے. تو یہ جو لوکیشن ہے وہ بھی آپ لوگوں کو میں بتاتا ہوں. ضلع سرگودا ہے, تحصیل کوٹ مومن کے اندر یہ زمین ہے, اور یہ دریا سے بھی تھوڑی سی دوری پر آپ واقع ہے. مطلب یہ دریا سے بھی دور ہے, کیونکہ کوٹ مومن کا علاقہ جب ہم لوگ بتاتے ہیں تو زیادہ تر لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ دریا پر واقع ہوگا, اتنا ریٹ دریا کے نزدیک ہی ملے گا. اس کے علاوہ تو ریٹ آسمانوں کو چھو رہے ہیں. تو میرے بھائی یہ آپ لوگوں کی غلط فہمی ہے. جب آپ لوگ دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ یہ دریا سے بہت زیادہ دوری پر زمین واقع ہے. تو جو بھائی آنا چاہتے ہیں موسٹ ویلکم, ان کو ہم چیک کروائیں گے, وزٹ کروائیں گے. آئیں اور وزٹ کریں اور دیکھیں اس زمین کو. واٹس ایپ نمبر آپ لوگوں کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا اور تھم میل پر بھی مل جائے گا. ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ, اور ویڈیو کو لائک کریں. تھینک یو.